पाकिस्तान में जी चूंकि ये बीमारी पहले कभी आई नहीं, या हो सकता है इक्का दुक्का केस हुए और रिपोर्ट ना हुए हों, लेकिन आज तक पाकिस्तान में कभी ये रिपोर्ट नहीं हुई। मेरे एक स्टूडेंट हैं सूडान में, डॉक्टर मोहसिन उनका नाम है। सूडान में ये बीमारी जो है ये बड़ी कॉमन है और वहाँ पे इसकी बाकायदा वैक्सीन भी की जाती है। तो जो भी अब मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ ये डॉक्टर मोहसिन साहब ने मेरे तक फॉरवर्ड की है, क्योंकि उन्होंने इस बीमारी की जो आउटब्रेक है उसमें काम किया, सारा देखा, मसाइल देखे, ट्रीटमेंट्स की। तो जो भी अभी इंफॉर्मेशन मैं देने जा रहा हूँ आपको, ये डॉक्टर मोहसिन साहब जो हैं उनके रेफरेंस से आगे आप तक को देने जा रहा हूँ। तो पहले तो डॉक्टर मोहसिन साहब का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने ये इन्फॉर्मेशन मुझे दी और मैं अपने प्लेटफॉर्म से आप सब तक इसको पहुँचाने की कोशिश करूँगा। तो याद रखिए कि लंपी स्किन डिजीज, जिसको LSD भी कह दिया जाता है, ये एक वायरल बीमारी है। जैसे मुंह खोर है, जैसे TDS है, तो ये एक वायरस है। वायरस जो है उसका कुछ स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं होता, खास कोई इलाज नहीं होता, बस आप कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से वायरस जो है अपनी मियाद पूरी करे, जिस्म से निकल जाए। आपने सिर्फ जानवर को सपोर्ट करना होता है। जैसे कोरोना वायरस है, ये भी एक वायरस ही है। तो इस बीमारी में सबसे पहले बताऊं कि ये होती कब है। देखिए जी, अगर आप इसको स्टडी करें तो ये जून, जुलाई, अगस्त के अंदर भी रिपोर्ट होती है, सर्दी के मौसम में भी रिपोर्ट होती है। सूडान में ज़्यादातर ये बीमारी जो है जनवरी, फरवरी और मार्च के महीने में होती है और वो इस बीमारी के खिलाफ अक्टूबर के महीने में वैक्सीन करते हैं। साल में एक ही दफ़ा की जाती है। वैक्सीन की डिटेल जो है ये इंशाल्लाह मैं भी आपको प्रोवाइड करता हूँ थोड़ा आगे जाके। बीमारी जो है एक जानवर से दूसरे जानवर को भी हो सकती है। ये वो लोग जिन्होंने बीमारी को देखा, ये वो कहते हैं कि एक से दूसरे में बड़ी जल्दी जाती है। इसी तरह जो मच्छर है, मक्खी है, चिचड़ है, टिक्स हैं, ये भी वायरस को एक जानवर से दूसरे जानवर में फैलाते हैं। जानवर जो है जो बीमार होता है, उस जानवर के थूक में, उस जानवर के आंखों से जो पानी निकलता है उसमें, और उस जानवर के सीमन तक में वायरस जो है निकल रहा होता है। तो वो जानवर जो है वो वायरस को बड़ी स्पीड से फैला रहा होता है। बेहतर है ऐसा जानवर जिसको फार्म पे ये मसला बन जाए, उसको फार्म पे बाकी जानवरों से अलहदा कर दें। और अलहदा करने से मुराद सिर्फ ये नहीं है कि जानवर को अलहदा करना है, उस पे मौजूद डॉक्टर भी अलहदा हो, उस पे काम करने वाले बंदे भी अलहदा हो, वहां पे काम करने वाले ट्रैक्टर भी अलहदा हो। तो समझिए कि आप उसको मुकम्मल आइसोलेशन दे देते हैं, मुकम्मल क्वारंटीन कर देते हैं कि उसका फार्म के बाकी जानवरों के साथ कोई ताल्लुक नहीं होगा। अब इस बीमारी के अंदर होता क्या है, जिस्म पे तफड़ से बन जाते हैं जिसको हम नोड्यूल्स बोलते हैं, और ये पूरे जिस्म पे बनते हैं। ये आंख पे भी आ जाते हैं, कान पे भी आ जाते हैं, मुंह पे आ जाते हैं, सर पे आ जाते हैं, गर्दन पे आ जाते हैं, शोल्डर पे आ जाते हैं, जानवर के पेट पे आ जाते हैं, जानवर की पसलियों पे आ जाते हैं, जानवर के हिवाने पे आ जाते हैं। और अगर ये नर जानवर है तो नर जानवर के टेस्टिकल, जिसको खसिये बोलते हैं, वहां पर भी ये नोड्यूल बन जाते हैं। मैंने पाकिस्तान में इस वक्त जिन जगहों पे आउटब्रेक चल रही है वहां से मैंने कुछ वीडियोस मंगवाई हैं। एक तो वीडियोस आपके साथ मैं शेयर किए देता हूं जी। ये आप देख सकते हैं जी कि जानवर के जिस्म पे मुख्तलिफ जगहों पे ये तफड़ से बने हुए फोरे टाइप, जिसको हम अपनी लैंग्वेज में नोड्यूल्स कहते हैं। ये बाद में फट भी जाते हैं, इसमें पस भी निकलती है और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर जो है ये आप इसको देख सकते हैं। इवन के ये आँख पर भी आ जाते हैं, नाक के अंदर भी घुस जाते हैं, हिवाने पे भी आ जाते हैं। और साथ ही साथ जो है ये अगर नर जानवर है तो उसके टेस्टिकल्स या जिसे खसिये बोलते हैं वहाँ पर भी आपको देखने में ये मिल सकते हैं। ये बच्ची देखें जी, अब इस बच्ची की उम्र 1.25 साल है। तो आप देखें कि इस बीमारी ने इसका हाल क्या कर दिया। अभी देखने में लग कैसे रही है जैसे शायद ये 3 से 4 महीने की बच्ची है, लेकिन इसकी अब बेड़ा गर्क हो गया है। आप देखें कि थोड़ी सी सांस लेने के अंदर भी इस बेचारी को जो है मसला दरपेश है, और ये एब्डोमिनल रेस्पिरेशन हल्की सी है, खांसी भी कर रही है, और जिस्म पे, पूरे मुंह पे, आँखों पे और पूरे बॉडी पे जो है इसकी देखें किस कदर मिजरेबल सिचुएशन बेचारी की है जी। अब आप बताएं कि कितना टाइम लगेगा इसको ठीक होने में। 2.5-3 महीने ये केस आपको लटका के रखते हैं और एट दी एंड आपको मुश्किल फैसले करने पड़ते हैं। और वो मुश्किल फैसला क्या होता है जी कि आपको जानवर को निकालना ही पड़ता है। ये आप देखें जी, इसकी लेफ़्ट साइड भी देखें, राइट साइड भी देखें, बच्ची किस कदर डिस्टर्ब है। अब मार्केट में इसका क्या रेट होगा,
اگر آپ اس کو مارکیٹ میں نکالنا بھی چاہتے ہیں تو کیا ریٹ ملے گا؟ کچھ بھی نہیں ملے گا اس کا. تو جانور کنڈم، آپ پریشان، جانور پریشان. اور یہ 2.5-3 مہینے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جانور لمبا بہت ہو جاتا ہے نا جی، اتنی دیر تک جانور کو سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ کس طرح جانور جو ہے وہ نڈال ہو چکا ہے، کس قدر اس کے جسم پہ یہ نوڈیولز جو ہیں جس کو ہم تپھڑ کہہ دیتے ہیں اپنی زبان میں. یہ یاد رکھیں کوئی الرجی نہیں ہے، یہ ایک وائرس ہے جس کے نتیجے میں یہ مسئلہ دیکھنے میں آ رہا ہے. یاد رکھیے کبھی کبھار الرجی کی شکل میں بھی ایسے کیس آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن سمپل ایول کے ٹیکے پہ وہ ریکور ہو جاتے ہیں آدھے گھنٹے کے اندر. لیکن یہ جو کیس ہے یہ آدھے گھنٹے میں ریکور نہیں ہوگا، کیونکہ یہ وائرس کی وجہ سے یہ پرابلم جو ہے جانور کو بن رہا ہے. اب یاد رکھیں جانور کو بہت زیادہ بخار ہو جائے گا، 105 تک بخار ہوگا، کھانا پینا چھوڑ دے گا. چونکہ پورے جسم پہ یہ تپھڑ سے بن گئے ہیں، جانور کے لیے اٹھنا بیٹھنا بھی مشکل ہوتا ہے. جانور کا جسم کا وزن بہت رفتار سے کم ہوتا ہے اور جانور کو سانس لینے میں مشکل بھی آتی ہے. کیوں؟ یہ جو تپھڑ سے بنتے ہیں یہ بعد میں پھٹ جاتے ہیں، ان میں سے پس نکلتی ہے. بعض اوقات یہ تپھڑ سے جو ہیں جانور کے ناک کے اندر بھی بن جاتے ہیں. جب یہ پھٹتے ہیں تو جانور کو سانس لینے میں مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس بیماری کو جن لوگوں نے دیکھا ہے، 3 مہینے سے چھوٹے بچوں کو یہ بیماری ابھی تک نہیں دیکھی گئی، لیکن 3 مہینے سے اوپر جو ویڑے ہیں ان میں یہ مسئلہ زیادہ دیکھنے میں آیا. وہ جانور جو پریگننٹ ہوتے ہیں وہ بچہ پھینک دیتے ہیں. تو بیسیکلی تو یہ بہت ہی خطرناک بیماری ہے، اور اس بیماری میں جانور آہستہ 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 بالکل اپنے باڈی ویٹ کو، اپنے وزن کو بہت کم کر دیتا ہے. اور یہ کیس بہت لمبے چلتے ہیں، مطلب 2.5-3 مہینے چلتے ہیں. لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں جن لوگوں نے اس آؤٹ بریک میں کام کیا ہے کہ جس جانور کو یہ بیماری آتی ہے بعد میں اس کو کلنگ میں ہی ڈالنا پڑتا ہے. اور سوڈان میں جس فارم پہ یہ بیماری آئی تھی اس فارم پہ 50 گائیوں کی ایکسپائری بھی ہوئی تھی اس بیماری سے. تو یاد رکھیں یہ بیماری ایکسپائری کا باعث بھی بن جاتی ہے، کیونکہ جب انفیکشن ہوتی ہے، وائرس آتا ہے، تپھڑ بن جاتے ہیں، تپھڑ پھٹتے ہیں، تو بعد میں وہاں پہ بیکٹیریا جو ہے وہ بھی آ کے حملہ کر دیتے ہیں. تو جانور جو ہے کئی اطراف سے کئی ساری بیماریوں کی زد میں آ جاتا ہے اور فائنلی اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. اب چلتے ہیں اس کی ویکسینیشن کی طرف. سب سے پہلی اس کے ہے ویکسین کریں. ویکسین جو ہے پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے. اور دوسرے نمبر پہ فارم پہ سپرے کریں. جیسے وائروکسائڈ سپر ہے، وائروکل ہے، ٹرمینیٹر ہے غازی کا، یہ سپرے فارم پہ کرنا شروع کر دیں تاکہ اگر وائرس فارم پہ موجود ہے تو اس وائرس کا لوڈ کم ہو جائے. اب اگر بیماری آ جاتی ہے تو میں نے بتایا کہ جانور کو علیحدہ کر دیں. میرا بچہ بہت دل کر رہا ہے چوسنے کا. تو جانور کو علیحدہ کر دیں. دوسرے نمبر پہ اگر جانور کو بخار ہے تو اس کو اینسیڈ سے آپ فلونکسن میگلومین دے سکتے ہیں. آپ اس کو صبح شام دیں، صبح بھی دیں شام بھی دیں. اور اگر یہ نوڈیولز، یہ تپھڑ یہ پھٹ جائیں تو ان پہ آپ آئنٹمنٹ لگائیں، ٹاپیکل آئنٹمنٹ. کوئی اینٹی بایوٹک جو ہے بے شک آپ 5 گرام کا ٹیکہ جو ہے آپ بیچ میں ویزلین کے مکس کر کے لگا دیں تب بھی ٹھیک ہے. جو احباب جنہوں نے اس بیماری کے ساتھ کام کیا ہے ان کے خیال میں سلفا گروپ جو ہے اینٹی بایوٹک کا، اگر آپ اس کو پیرنٹل روٹ سے دیں، انٹرا مسکولر دیں جیسے ٹرائی برسن ہے، تو یہ اس کے ریزلٹ زیادہ بہتر ہیں ریسپریشن کے حوالے سے بھی اور سکن کے پرابلمز کے حوالے سے بھی. اور یاد رکھیں کہ اس بیماری میں جانور کو کمفرٹ دینا ہی مقصد ہے. تو کوشش کریں کہ جس جانور کو یہ بیماری آئے اس کو علیحدہ کر دیں، کچے فلور پہ رکھ دیں اور اس کو سیکنڈری انفیکشن سے بچانے کے لیے کام کریں. لیکن جن لوگوں نے اس بیماری کے ساتھ کام کیا ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ منہ کھور سے اور یہ بیماری جو ویل ہے TDS اس سے کئی گنا زیادہ خطرناک بیماری ہے، کیونکہ اس میں تو ریکوری 4-5-6 دن تک آ جاتی ہے. لیکن یہ جو کیس ہے لمپی سکن کے، یہ بھائی 2.5 سے 3 مہینے تک لمبا چلتے ہیں اور پھر انسان جو ہے وہ ذلیل ہو جاتا ہے. ایٹ دی اینڈ جو ہے جانور کو نکالنا پڑتا ہے اور اس کا مارکیٹ میں کوئی ریٹ بھی نہیں بھرتا. کیونکہ دیکھیں نا جی، ایک جانور جس میں تپھڑ ہی تپھڑ ہے، کیا کسائی کیا ریٹ لگائے گا جس کا وزن بھی کچھ نہیں ہے. انشاءاللہ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو. ہمیں اللہ کی ذات جو ہے اس بیماری سے ہمیں
पूरे पाकिस्तान के जानवरों को बचाए रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, 5 वक्त की नमाज अदा कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।